वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। तेलंगाना में महबूब नगर बाईपास रोड पर बालकुंडा चौराहे में पीर की सुबह एक स्पोर्ट्स मोटरसाइकिल की कार से टक्कर हो गई, जिसके नतीजे में 2 बच्चों समेत 5 अफराद हलाक और एक दिगर शख्स शदीद जख्मी हुआ। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद याकूब 25 साल और हैदराबाद के रिहायशी एक दिगर शख्स मौके पर ही जाबक हो गए। महबूब नगर के न्यू प्रेम नगर के रिहायशी कार में सवार 3 अफराद गौसिया बेगम, उजेशा और अमीर भी इस हादसे में हलाक हो गए। जख्मी शख्स को इलाज के लिए करीबी अस्पताल में दाखिल कराया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके वाक़ये की तफ्तीश शुरू कर दी। मेदक शहर की फतेहनगर कॉलोनी में पीर की सुबह एक इंदौनाक वाकया पेश आया। घर के बाहर खेल रही एक नन्ही बच्ची पर पागल कुत्ते ने बेतहाशा हमला कर दिया, जिससे बच्ची शदीद जख्मी हो गई। मुकामी लोगों ने यह देखकर कुत्ते को मार डाला और बच्ची को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। शहरी गुस्से व गम का इजहार कर रहे हैं कि कुत्ते की इस परेशानी के मुतालिक कितनी बार शिकायतें की गई, लेकिन बल्दिया के हुक्काम ने कोई तवज्जो नहीं दी। वालिदैन और अवाम का कहना है कि इतने वाक़यात हो जाने के बावजूद भी कोई ध्यान न देना इंतहाई अफसोसनाक है। बल्दिया के हुक्काम के रवैये से बच्चों की जान को खतरा पैदा होने की सूरत हाल नजर आ रही है। बच्चे बाहर खेलने से डरने लगे हैं और जब वो घर से बाहर जाते हैं तो वापसी तक हर वक्त ये खौफ रहता है कि किसी भी वक्त कहीं से कोई खतरा पेश आ सकता है। लोगों को मुसलसल दहशत में जीना पड़ रहा। अवाम मुतालबा कर रही है कि अब कम अज कम बल्दिया के हुक्काम, चेयरपर्सन, वाइस चेयरमैन और काउंसलर्स इस मामले पर खुसूसी तवज्जो दे। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा के गांधीनगर इलाके में नामालूम शरपसंदों ने पीर की अलग सुबह एक पुलिस कांस्टेबल को बेरहमी से कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मकतूल नागेश्वर राव आंध्र प्रदेश स्पेशल पुलिस शाख में कांस्टेबल के ओहदे पर तैनात थे। जब वो अपने घर जा रहे थे, इस दौरान चंद शरपसंदों ने सड़क पर इन पर हमला किया और इनका गला काट दिया, जिससे इनकी मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस ने मामला दर्ज करके नाश को पोस्टमार्टम के लिए गांधीनगर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। एएसपी मनीष देवराज और 2 टाउन सर्कल इंस्पेक्टर नायडू ने जाए वक़ू का दौरा किया और शवाहिद जमा किए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने साइंसदानों को कौम के फ़ख्र व वक़ार के हकीकी मेमार करार देते हुए कौमी टेक्नोलॉजी डे पर मुबारकबाद पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने 18 साल कबल किए गए जौहरी तजुर्बात को हिंदुस्तान की ताकत की अलामत करार दिया। पीर को एक सोशल मीडिया पोस्ट में मोदी ने कहा कि 1998 में आज के दिन प्रोग्राम में किए गए जौहरी तजुर्बात ने दुनिया को हिंदुस्तान की हैरत अंगेज सलाहियतों से रोशनास कराया। हमारे साइंसदान कौम के फ़ख्र व वक़ार के हकीकी मेमार है। एक और पोस्ट में उन्होंने टेक्नोलॉजी डे पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि इस दिन हम अपने साइंसदानों की मेहनत और लगन को याद करते हैं। उन्होंने कहा कि कौमी टेक्नोलॉजी के दिन पर नई ख्वाहिशात रेलवे के मरकजी वजीर अश्विनी विष्णु ने अवाम से वज़ीर-ए-आज़म की अपील पर अमल करते हुए गैर मुल्की ज़र मुबादला से बचाने की दरख्वास्त की और कहा कि हिंदुस्तान मगरबी एशिया के बहरान के दरमियान फातेह बनकर उभरी है। उन्होंने कहा कि CII के सालाना तिजारती इजलास के इफ्तिताई सेशन में कहा कि आज 2 ममालिक के दरमियान जंग का असर पूरी दुनिया और हिंदुस्तान पर पड़ रहा है। हालांकि इसमें हमारी कोई गलती नहीं। इसकी बड़ी वजह यह है कि हम अपनी तवन्नाई की ज़रूरियात के एक बड़े हिस्से के लिए दरामदात पर इन्हिसार करते हैं। उन्होंने अवाम से वज़ीर-ए-आज़म की अपील पर अमल करने की दरख्वास्त करते हुए कहा कि मगरबी एशिया में 28 फरवरी से जारी बहरान के बाइस कई ममालिक में ईंधन की कीमतें काफ़ी बढ़ गई, लेकिन हिंदुस्तान ने अब तक उन्हें काबू में रखा है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीर को 4 लेबर कोड्स के नोटिफिकेशन पर नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली हुकूमत पर सख्त हमला किया और इल्ज़ाम लगाया कि मरकज़ ने जानबूझकर असम्बली इंतखाबात के अख्तिताम का इंतज़ार किया ताकि वो इन इस्लाहात के साथ आगे बढ़ सके जिन्हें उन्होंने मजदूर मुखालिफ करार दिया। एक बयान में खड़गे ने हुकूमत पर मजदूरों के हकूक़ को पामाल करने का इल्ज़ाम लगाया और दावा किया
کہ نیا لیبر فریم ورک ملک بھر کے کروڑوں کارکنوں کے لیے ملازمت کے تحفظ اور ٹریڈ یونین کے تحفظات کو کمزور کر دے گا۔ کانگریس صدر نے کہا کہ اپنے مخصوص بزدلانہ انداز میں مودی حکومت نے 8 اور 9 مئی 2026 کو گزٹ نوٹیفیکیشن کے ذریعے 4 مزدور مخالف لیبر کوڈز کو نوٹیفائیڈ کرنے سے پہلے اسمبلی انتخابات کو ختم کرنے کا انتظار کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ لیبر کوڈ ہائر اینڈ فائر پالیسیوں، کانٹریکٹ ملازمتوں اور یونین سازی کے لیے محدود جگہ کی راہ ہموار کریں گے، جس سے منظم اور غیر منظم دونوں شعبوں کے کروڑوں کارکن بری طرح متاثر ہوں گے۔ لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی کے حالیہ خطاب پر حملہ کرتے ہوئے کہا کہ عوام کو قربانی اور بچت کا مشورہ دینا حکومت کی ناکامی کو ظاہر کرتا ہے۔ راہل گاندھی نے سوشل میڈیا پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ مودی جی نے کل عوام سے قربانی مانگی، سونا مت خریدو، بیرون ملک مت جاؤ، پیٹرول کم استعمال کرو، کھاد اور کھانے کا تیل کم استعمال کرو، میٹرو میں سفر کرو اور گھر سے کام کرو۔ یہ نصیحت نہیں بلکہ حکومت کی ناکامی کے ثبوت ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ گزشتہ 12 برسوں سے ملک کی معیشت اور عام لوگوں کی حالت ایسی ہو گئی ہے کہ اب حکومت عوام کو یہ بتانے لگی ہے کہ کیا خریدنا ہے اور کیا نہیں۔ راہل گاندھی نے کہا کہ ہر بار ذمہ داری عوام پر ڈال دی جاتی ہے تاکہ حکومت خود جواب دہی سے بچ سکے۔ کانگریس رہنما نے وزیر اعظم کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ملک چلانا اب وزیر اعظم کے بس کی بات نہیں۔ دراصل وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک کی عوام سے خطاب کرتے ہوئے توانائی کی بچت، خود انحصاری اور ذمہ دار شہری رویے پر زور دیا۔ بہوجن سماج پارٹی بی ایس پی صدر مایاوتی نے سہارنپور ضلع کے لال والا گاؤں میں ہوئی تشدد پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے منصفانہ کارروائی کا مطالبہ کیا۔ مایاوتی نے پیر کو ایکس پر لکھا کہ سہارنپور کے گاؤں میں ایک زمین پر مورتی رکھنے کے تعلق سے 2 فریقوں کے درمیان تنازع ہوا جو بعد میں تصادم میں بدل گیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ اس واقعے میں دلت سماج کے کئی لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ بی ایس پی صدر نے پولیس اور انتظامیہ سے معاملے میں فوری اور منصفانہ کارروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ کو حالات پر پوری طرح قابو رکھتے ہوئے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے مؤثر اقدامات کرنے چاہیے۔ بی ایس پی صدر نے دونوں فریقوں سے بھی تحمل برتنے اور آپسی ہم آہنگی برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایک بار پھر کہا کہ ایران کے ساتھ جنگ اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک اہم اسٹریٹجک مسائل کا حل نہیں نکل آتا، جن میں ایران کے افزودہ یورانیم کے ذخائر کو ہٹانا، جوہری مراکز کو تباہ کرنا اور ایران کے علاقائی اثر و رسوخ کو محدود کرنا شامل ہے۔ سی بی ایس نیوز کے پروگرام 60 منٹس کو دیے گئے انٹرویو میں نیتن یاہو نے کہا کہ یہ ابھی ختم نہیں ہوا کیونکہ وہاں اب بھی جوہری مواد اور افزودہ یورانیم موجود ہے۔ اسے ایران سے باہر نکلنا ہوگا۔ وہاں اب بھی افزودگی کے مراکز موجود ہیں جنہیں تباہ کرنا باقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران اب بھی علاقائی پراکسی گروپوں کی حمایت کر رہا اور اپنی بیلسٹک میزائل صلاحیتوں میں اضافہ کر رہا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملوں کے بعد ہونے والی پیش رفت کو تسلیم کرتے ہوئے نیتن یاہو نے زور دیا کہ ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے اب بھی بڑے چیلنجز موجود ہیں۔ انہوں نے اشارہ دیا کہ کسی بھی عملی معاہدے کے تحت افزودہ یورانیم کو وہاں سے ہٹانا ضروری ہوگا۔ ایران نے کہا کہ مغربی ایشیا میں جنگ ختم کرنے کے لیے اس کی تجویز فیاض اور منطقی تھی، جبکہ امریکہ اب بھی اسرائیلی سوچ سے متاثر غیر حقیقی مطالبات پر قائم ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے پیر کے روز اپنی ہفتہ وار پریس کانفرنس میں کہا کہ امریکہ تجویز کے جواب میں ایران کی جانب سے بھیجا گیا منصوبہ حد سے زیادہ نہیں تھا، بلکہ اس کا مقصد پورے خطے میں امن اور استحکام قائم کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی قسم کی رعایت کا مطالبہ نہیں کیا، ہم صرف ایران کے جائز حقوق کی بات کر رہے ہیں۔
बकाई ने सवाल उठाया कि क्या खित्ते में जंग खत्म करने, ईरानी जहाज़ों के खिलाफ समंदरी कज़ाक़ी रोकने और बरसों से मुंजमद ईरानी असासे आज़ाद करने का मुतालबा गैर मुनासिब कहा जा सकता है। उन्होंने कहा कि क्या इब्न हरमज़ से महफूज आमद-रफ़्त यकीनी बनाने की हमारी तजवीज़ गैर हकीकी है? क्या पूरे खित्ते में अमन व सलामती कायम करना गैर ज़िम्मेदाराना अमल है? इससे कबल अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि उन्होंने ईरानी नुमाइंदों का जवाब पढ़ा और उसे मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल करार दिया। तुर्किश एयरलाइंस के एक तैयारे के लैंड गियर में आग लगने के बाद पीर की सुबह नेपाल के तरभवन बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे को तकरीबन 98 मिनट के लिए बंद कर दिया गया, जिससे मुल्की और बैनुल-अक़वामी परवाजें मुतासिर हुई। नेपाल के शहर हवाबाजी इदारे के असिस्टेंट तर्जुमान के मुताबिक सुबह 6:34 तैयारे के दाएं जारी मरकजी लैंडिंग गियर में आग लगने के बाद हवाई अड्डे पर परवाजों का ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया गया। सूरत हाल काबू में आने के बाद सुबह 8:12 परवाजें दोबारा शुरू कर दी गई। काम के मुताबिक वाक़े के दौरान एयरलाइन का वाइड बॉडी तैयारा टैक्सीवे पर फंस गया था। तैयारे का तकरीबन 30% हिस्सा टैक्सीवे पर जबकि 70% हिस्सा रनवे पर मौजूद था, जिसकी वजह से तमाम मुल्की और बैनुल-अक़वामी परवाजें रोक दी गई। हवाई अड्डा इंतजामिया के मुताबिक तैयारे में अमले के 11 अरकान समेत कुल 288 अफराद सवार थे। इब्तदाई तहक़ीक़ात से मालूम हुआ कि तैयारे के दाएं मरकजी लैंडिंग गियर के एक टायर में आग लगी थी। हुकाम ने बताया कि वाक़े की मुमकिन वजूहात में सख्त लैंडिंग, टायर प्रेशर में खराबी या कोई दूसरी तकनीकी खराबी शामिल हो सकती है, ताहम तफसीली तहक़ीक़ात जारी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जंग के खात्मे से मुतालिक अमरीकी तजावीज़ पर ईरान के रद्द-ए-अमल को मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल करार दिया। ये मालूमात BBC में शाया एक रिपोर्ट में दी गई। ईरान की नीम सरकारी खबररसा एजेंसी तस्नीम ने बताया कि पाकिस्तान के जरिए भेजे गए तेहरान की तजावीज़ में, जिसमें पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा, तमाम मुहाज़ों पर फौरी जंग बंदी, अमरीकी बहरी नाकाबंदी को रोकना और ईरान पर मजीद किसी हमले न करने की ज़मानत शामिल है। अमेरिका और इजराइल की जानिब से फरवरी से शुरू की गई जंग को ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरत को सहल बनाने की गर्ज से किया गया जंग बंदी मुआहदा वक्फे से फायरिंग के बावजूद बड़ी हद तक बरकरार रहा। इस हफ्ते के आगाज़ में ट्रंप ने दोहराया कि तेहरान में जंग जल्द ही ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग को ख़त्म मानने से पहले ईरान के अफज़दा यूरानियम के ज़ख़ीरे को तबाह किया जाना चाहिए। ईरान ने अमेरिका को दिए गए अपने जवाब में अमरीकी अमन मंसूबे को ये कहते हुए मुस्तरद कर दिया कि इसका मतलब अमेरिका हुकूमत के हद से ज़ायद मुतालिबात के सामने झुकना होगा। प्रेस टीवी की एक रिपोर्ट में यह मालूमात दी गई। ईरानी खबररसा एजेंसी ने पहले बताया था कि अमरीकी पैगाम पर ईरान का रद्द-ए-अमल जंग के खात्मे और खलीज फारिस और अपना हरमस में जहाज़ों की सलामती को यकीनी बनाने पर मरकूज था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तनाज़े के हल के लिए अमरीकी तजवीज़ पर ईरान के रद्द-ए-अमल को मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल करार दिया। प्रेस टीवी के मुताबिक ईरान के जवाबी मंसूबे में इस बात पर जोर दिया गया कि अमेरिका को इस्लामी जमहूरिया को जंगी नुकसानात का मुआवजा अदा करना होगा। मैं के आगाज़ में ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के एक तर्जुमान ने कहा कि तेहरान को इस्लामी जमहूरिया की नई 14 नुकाती तजवीज़ के सिलसिले में पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका से जवाब मौसूल हुआ है। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। इजरायल रेवंत रेड्डी ने मरकजी वजीर के फर्जंद हगरीत के खिलाफ मामले की जांच के दिए अहकामात। DGP को मामले की मुकम्मल जांच के लिए एक खुसूसी टीम तश्कील देने की दी हिदायत।
طلبہ ریاستی حکومت کی فراہم کردہ فلاحی اسکیموں سے استفادہ کر کے محنت سے پڑھائی کر کے نام روشن کرے۔ ورنگل ضلع میں پرجا پالنا پرگتی پرنالکا پروگرام کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ریاستی وزیر کنڈا سریکھا کا خطاب۔ تلنگانہ حکومت کے مشیر وی ہنمنت راؤ نے وزیر اعظم مودی کے خلاف پولیس میں شکایت کرائی درج۔ حیدرآباد میں منعقدہ جلسے میں کانگریس کے خلاف وزیر اعظم کے بیانات پر ان کے خلاف کارروائی کا کیا مطالبہ۔ بنڈی سائی بھگرت کیس میں ایس آئی ٹی کا قیام، کیس کو دفن کرنے کے مترادف شکایت آئے 4 دن گزر چکے، تاہم گرفتاری کیوں نہیں کی گئی؟ سابق وزیر ہریش راؤ کا میڈیا سے خطاب۔ بالگنڈا حلقے کے تمام منڈلز میں دھان کی خریداری سست رفتاری سے جاری، مورتاڈ کسانوں کے احتجاجی پروگرام سے سابق وزیر ویملا پرشانت ریڈی کا خطاب۔ محبوب نگر میں خوفناک سڑک حادثہ، کار اور موٹر سائیکل کے تصادم میں 5 افراد ہلاک۔ سابق وزیر سنیواس گور نے اسپتال پہنچ کر حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کے اہل خانہ سے ملاقات کر کے دیا پرسہ۔ وزیر اعظم مودی کے بیان پر راہل گاندھی نے سخت رد عمل کا کیا اظہار، کہا نصیحت نہیں، حکومت کی ناکامی کے ثبوت ہے۔ ایران کے ساتھ جنگ اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک جوہری مسائل حل نہیں ہو جاتے، اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کا اعلان۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی ٹی وی۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ، سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے، یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ اس سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں۔ بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی۔ One visit can change your life. جگمگ دل کے تاروں میں رشتوں کی ہوگی دھن، سونیے تو اپڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون، ڈارلنگ دلہنیا اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے۔ Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.